बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहू नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद इन्नल्लाह व मलाइकतहू यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कल्ला इन्नल इंसाना लयतगा अन राहु इस्तगना इन्ना इला रब्बिका रुजआ। हाज़रीन मजलस, मैंने आपके सामने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सूरतुल अलक, जो कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का 96 सूरा है, उसकी आयात नंबर 6 से 8 तक मैंने आपके सामने तलावत करने का शरफ़ हासिल किया है। हाज़रीन इकराम, साबका जुमेरात को हमने सूरह अलक की पहली 5 आयात की तर्जमा व तशरीह आपके सामने बयान की थी। आज मोरखा 16/2/2023 दिन जुमेरात है। हम आपके सामने आप ये 3 आयात की तर्जमा व तशरीह आपके सामने बयान करेंगे। साबका जुमेरात को सूरह अलक की पहली 5 आयात में मैंने आपको बताया था कि ये कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की पहली वही थी जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गारे हिरा में उतरी थी। जबराइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इसको लेकर आए थे और सूरह अलक की पहली आयात इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, इससे सूरह अलक का आगाज़ हुआ था और पहली ही आयात इस सूरत की सूरह अलक की इसी की दूसरी आयत पर इस सूरत का नाम अलक रखा गया था। हाज़रीन मजलस, आज हम 6ठी आयत कल्ला इन्नल इंसान ला यातगा, हरगज़ नहीं, इन्ना कल्ला हरगज़ नहीं, हाँ इन्नल इंसान ला यातगा, यकीनन इंसान सरकशी करने लगता है, यकीनन इंसान सरकशी करने लगता है। अन राहु इस्तगना, इस बना पर के वो अपने आप को मुस्तगनी देखता है। अन के राहु देखता है, अस्तगनी क्या है। और इस आयत में और पिछली आयत में ला यतगा सरकशी करता है और अगली आयत में अस्तगना यानी कि लापरवाह है, बेपरवाह है, इंडिपेंडेंट, अपने आप को आज़ाद समझता है, अपने आप को बेपरवाह समझता है। अल्लाह तबारक ताला इस सूरत में फरमाते हैं यकीनन इंसान सरकशी करने लगता है और इस बना पर वो इंसान जब वो मालो दौलत कमा लेता है और जिसके पास मालो दौलत के ख़जाने आ जाते हैं और वह रईस हो जाता है, उसके पास इक़्तिदार की दौलत आ जाती है, उसके पास सल्तनत आ जाती है, तो वो अपने आप को सरकश समझने लग जाता है, वो मगरूर और तकब्बर करने लग जाता है। कम ज़रफ़, कम अकल, कमीना फितर इंसान का रवैया और किरदार ये होता है कि जब उसके पास मालो दौलत की फरावानी आ जाती है, जब उसके पास दौलत की फरावानी आ जाती है, कसरत हो जाती है, तो फिर उसके इर्द गिर्द कमीना फितरत लोग इकट्ठे हो जाते हैं। जब उसके पास बंगला, कोठी, कार, पराडो, गाड़ियाँ, ज़मीन, जगीर, सनतें, मिलें, फैक्ट्रियाँ आ जाती हैं, तो फिर उसके इर्द गिर्द में लोगों का जत्था भी आ जाता है और फिर वो इतना सरकश, इतना मगरूर, इतना तकब्बर उसके अंदर आ जाता है कि वो अपने रब के, वो अपने आप को कुछ समझता ही नहीं है, वो किसी दूसरे को कुछ समझता ही नहीं है। उसके सामने इंसान भेड़ बकरियों की तरह होते हैं। वो इंसानों पर जुल्म व सितम करता है, तादी करता है, वो मालो दौलत की बिना पर, सल्तनत की बिना पर, इक़्तिदार की बिना पर वो अपने आप को बहुत अजीम समझने लग जाता है। उसके अंदर तकब्बर और अना का बुत आ जाता है और वो अपने भाइयों को भाई नहीं समझता, रिश्तेदारों को रिश्तेदार नहीं समझता और वो दूसरों पर जुल्म व सितम करना शुरू कर देता है।
اس صورت میں یہی بات فرمائی گئی ہے کہ وہ لوگ جو ارب پتی بن جاتے ہیں، جن کے پاس سلطنت اور اقتدار آ جاتا ہے، وہ اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت بھی نہیں کرتے، اللہ کی فرما برداری نہیں کرتے، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا نہیں ہوتے، یعنی اتنا وہ لاپرواہ ہو جاتا ہے۔ استغنا سے مراد یہ ہے ان راہ استغنا، اس بنا پر کہ اپنے آپ کو مستغنی دیکھتا ہے، لاپرواہ ہو جاتا ہے، وہ دوسروں کو سمجھتے کچھ نہیں ہے۔ تو یہ سارا کچھ، یہ عادات اس کے اندر کیوں آتی ہیں اور اس سرکشی کی وجہ کیا ہے؟ حاضرین مجلس، جب انسان عقیدہ آخرت پر یقین نہیں رکھتا، جب اس کو یہ یقین ہی نہ ہو کہ میں نے اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، ایک دن آئے گا کہ میں اللہ کے حضور پیش ہوں گا اور میرا محاسبہ کیا جائے گا، تو جب اس کو یقین نہ ہو تو پھر وہ سرکشی پر اتر آتا ہے اور پھر وہ دوسروں کی اور اپنی پرواہ نہیں کرتا۔ حاضرین مجلس، جیسا کہ معاشرے میں اخلاقی اقدار کی کوئی قدر نہیں ہوتی، لیکن جسمانی اقدار جو ہوتی ہیں اس کو ہر آدمی جانتا بھی ہے اور پہچانتا بھی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کو آپ کے ہاتھ میں آگ دے دی جائے تو ہر کسی کو پتہ ہے کہ آگ جلائے گی، اگر آگ کو زبان پہ رکھا جائے تو زبان جل جائے گی، ہاتھ میں پکڑا جائے تو ہاتھ جل جائے گا، اور اگر اس کی چنگاری کسی جگہ پر پھینک دی جائے تو یہ جنگل میں آگ لگا دے گی۔ لیکن اس کے مقابلے میں جھوٹ جو ہے وہ اس سے کچھ نہیں ہوگا۔ تو انسان سمجھتا ہے کہ آگ تو مجھے جلا دے گی لیکن جھوٹ سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اس کو پتہ ہے کہ سنکھیا یا زہر کھانے سے بندہ مر جائے گا، لیکن حرام کھانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اس کو پتہ ہے کہ بندوق کی گولی چلے گی، تیر چلے گا، خنجر چلے گا، انسان مر جائے گا، لیکن اس کو رزق حرام سے، حرام کھانے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ تو مورل ویلیوز جو معاشرے میں ڈاؤن ہو جاتی ہیں اور یہ اخلاقی انحطاط پذیر ہو جاتی ہیں تو پھر انسان سرکشی کرنے لگ جاتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے کہ میرا اختیار ہے، میرا اقتدار ہے، ان باتوں کا مجھے کسی کیا پرواہ ہے۔ وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کی بھی فکر نہیں کرتا، اللہ اور اللہ کے رسول کی تابع داری نہیں کرتا، وہ اتنا گھمنڈ، اتنا تکبر میں آ جاتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھی بھول جاتا ہے اور دوسروں کی خدمت بھی نہیں کرتا، ان کی خبرگیری بھی نہیں کرتا۔ لیکن ایسا ہوتا کیوں ہے؟ انسان سرکشی پر کب آتا ہے؟ جیسا کہ میں نے بتایا کہ انسان سرکشی پر تب آتا ہے جب وہ عقیدہ آخرت پر یقین نہیں رکھتا۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ الماؤن میں فرمایا، آرائیت الذی یکذب بالدین، اے حبیب کیا تو نے دیکھا نہیں اس شخص کو جو آخرت کو، جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذلک الذی یدعو الیتیم، یہی تو ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین کو کھانا کھلانے کی رغبت نہیں دیتا۔ تو جب انسان کا عقیدہ آخرت سے اٹھ جائے تو وہ سرکش ہو جاتا ہے۔ اور دوسری بات کہ وہ سرکش کب ہوتا ہے؟ جب وہ رزق حرام کمانے لگ جاتا ہے، جب وہ نجائز منافع خوری کرنے لگ جاتا ہے، جب وہ جوا اور شراب سے پیسہ کماتا ہے، جب کرپشن، بدعنوانی اور رشوت سے اس کو مال اکٹھا کرتا ہے، جب وہ رشوت سے مال اکٹھا کرتا ہے، جب بدعنوانی سے مال اکٹھا کرتا ہے، کرپشن کرتا ہے، حلال اور حرام کی اسے کوئی تمیز نہیں ہوتی، جب اس طرح سے مال اکٹھا کرتا ہے اور اکٹھا کر کے اپنے پاس رکھتا ہے تو اس وقت بھی اس کے اندر تکبر اور غرور جمع ہو جاتا ہے، تو غرور اور تکبر کی بنا پر سرکشی کرنے لگتا ہے۔ حاضرین مجلس، ذرا بتلائیے، جس کو علم ہو کہ میں نے خدا کے حضور پیش ہونا ہے، بھلا وہ بھی ایسا کام کرے گا؟ وہ کبھی سرکش نہیں ہوتا، لیکن انسان ہے کہ یہ سرکشی پر آمادہ ہو جاتا ہے، یہ اقتدار کے لالچ میں، سلطنت کے لالچ میں، بادشاہت کے لالچ میں، اختیار کے لالچ میں یہ سرکش ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسی طرف ہماری توجہ مبذول کروا رہے ہیں، کلا ان الانسان لیطغی، کہ ہرگز نہیں، انسان سرکش ہے، سرکشی کرتا ہے، یقیناً انسان سرکشی کرتا ہے، کرنے لگتا ہے، ان راہ استغنا، اس بنا پر کو اپنے آپ کو مستغنی دیکھتا ہے،
हाज़रीन मजलिस, इससे आगे अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया इन्ना इला रब्बिका रुजआ, यकीनन तुझे अपने रब की तरफ ही पलटना है। इन्ना इला रब्बिका रुजआ, यकीनन तुझे अपने रब की तरफ पलटना है। कि अल्लाह ताला कहते हैं इंसान तू जितना मर्जी कमा ले, जो मर्जी कर ले, जितना मर्जी बादशाहत ले ले, मालो दौलत इकट्ठा कर ले, लेकिन एक वक्त आएगा कि तू मेरी तरफ पलटेगा। तू मेरी और मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की जितनी मर्जी नाफरमानी कर ले, तू सरकशी कर ले, तू बगावत कर ले, तू जुल्म सितम कर ले, तू तअद्दी कर ले, तू हराम का माल जमा कर ले, लेकिन एक वक्त आएगा तू जितना बड़ा सुल्तान बन जा, तू जितना बड़ा शहनशाह बन जा, तू दुनिया भर की दौलत इकट्ठी कर ले, फिर भी तू एक बेबस इंसान है। फिर भी एक वक्त आएगा कि तुझे मौत का फरिश्ता आ घेरेगा। मौत का एक वक्त तेरे लिए मुअय्यन है। जब इज़राइल आएगा तो तेरी सांसों को रोक लेगा और तेरी सांसों को पकड़ लेगा और तुझे मौत आकर रहेगी। इस सूरत में जज़ा और सज़ा के बारे में बताया गया है कि एक दिन तू जितना भी तकब्बर करेगा, गुरूर करेगा, तेरे पास माल दौलत होगा, तो एक दिन तुझे मेरे पास आना है और फिर तेरा हिसाब होना है, फिर तुझे हिसाब किताब देना पड़ेगा। इसीलिए सूरह ज़लज़ाल में अल्लाह तबारक ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद का 99 सूरह में फरमाया फमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरहु, बस जिसने ज़रा बराबर भी नेकी की होगी वो भी उसे देख लेगा। वमन यामल मिस्काल ज़र्रतिन शर्रन यरहु, और जिसने ज़रा बराबर बुराई की होगी वो भी उसको देख लेगा। हाज़रीन मजलिस, अल्लाह तबारक ताला ने हमें कुरान मजीद फुरकान हमीद में बार बार ये बात बताई है कि जो भी तुम अमल करोगे, तुम्हारा अमल, तुम्हारे अमाल, तुम्हारा करदार एक रजिस्टर में लिखा जा रहा है। ये फरिश्ते जो तुम्हारे दाएं और बाएं कंधे पर बैठे हुए हैं, ये तुम्हारे अमाल रजिस्टर में लिख रहे हैं। तुम्हारी वीडियो बनती जा रही है। तुम अपने आप को अकेला मत समझो। तुम दिन को या रात को या अकेले में या मजमे में जो भी बुराई करोगे, जो भी अच्छाई करोगे, ये फरिश्ते उसको नोट कर रहे हैं, उसको लिख रहे हैं। तुम्हें एक दिन अल्लाह के रसूल के सामने पेश होना है। रोज़े महशर आएगा, रोज़े हशर बर्पा होगा, रोज़े क़यामत आएगा। ऑन द डे ऑफ जजमेंट तुम्हें अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा। तुम्हारे सारे अमाल नामे जो हैं वो अल्लाह के पास पेश कर दिए जाएंगे। फिर उस दिन पता चल जाएगा कि तुमने क्या किया है। हाज़रीन मजलिस, किसी ने क्या खूब कहा है, ना गोरे सिकंदर ना है कब्रे दारा, ना गोरे सिकंदर ना है कब्रे दारा, मिटे नामियों के निशान कैसे कैसे। हाज़रीन मजलिस, अलेक्जेंडर, सिकंदर को अलेक्जेंडर कहते थे ना। सिकंदर जो कि यूनान का अजीम फातेह था, जिसने अपनी ज़िंदगी में आधी दुनिया को फतह किया था, और 33 साल की उम्र थी इसकी जब ये दुनिया से चला गया। तो जब ये दुनिया से मरने लगा तो इसने वसीयत की कि जब मैं मर जाऊं तो कफन से मेरे दोनों हाथ बाहर निकाल देना, ताकि दुनिया वालों को इल्म हो जाए कि जब सिकंदर भी इस दुनिया से गया तो खाली हाथ गया था। दारा जो था ये ईरान का एक बहुत बड़ा बादशाह था, बहुत बड़ी सल्तनत का मालिक था। आज दारा की कब्र का नामो निशान भी नहीं। तो बड़े बड़े नामी ग्रामी बादशाह फ़िरौन जैसे, शद्दाद जैसे मिट गए, उनके नामो निशान बाकी नहीं है। लेकिन अल्लाह तबारक ताला ने कहा कि तुम एक दिन मेरे पास आओगे, तुम मेरे पास एक वक्त में आओगे तो फिर तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाएगा। बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े रईस, बड़े बड़े साहब इस दुनिया से चले गए, सरकस चले गए, जो नहीं समझते थे किसी को वो भी चले गए। इंसान समझता नहीं है कि एक दिन उसे मौत से हमकिनार होना है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया इन्ना इला रब्बिका रुजा, यकीनन तुझे अपने रब की तरफ ही पलटना है, लौटना है, रुजू करना है। अल्लाह आगा अपनी मौत से कोई बशर नहीं, समा 100 बरस का है, पल की खबर नहीं। इस दुनिया फ़ानी से जो मुंह मोड़ गया है, बरसों के जो रिश्ते थे सभी तोड़ गया है खोज फरिश्तों को क्या साथ लाया, है
کھوج فرشتوں کو کیا ساتھ لایا، اور فکر عزیزوں کو ہے کیا چھوڑ گیا ہے۔ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان ہے 100 برس کا، پل کی خبر نہیں۔ حاضرین مجلس، اللہ و تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے کی، سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر تفسیر کے دوران، تشریح کے دوران میری زبان سے کوئی غلط لفظ نکل گیا ہو تو اللہ و تبارک تعالیٰ مجھے معاف فرمائے۔ صدق اللہ العظیم وما علینا الا البلاغ المبین۔